व आलि मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। दुआ मुजीर बिलखुसूस माह रमज़ानुल मुबारक की 3 मुबारक रातों में किसी एक रात में इस दुआ को पढ़ सकते हैं, 13वीं, 14वीं और 15वीं, क्योंकि ये जो दुआ है रसूल इस्लाम हज़रत आका मौला मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनक़ूल है। ये बड़ी अज़मत वाली, बड़ी शान वाली दुआ है। हत्ता कि रिवायत में मिलता है कि जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये दुआ उस वक्त पहुँचाई जब आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मकाम जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम में नमाज अदा फरमा रहे थे। और इस दुआ को पढ़ने का बहुत बेहतरीन और अच्छा वक्त जो है वो माह रमज़ान मुबारक की 13वीं, 14वीं, 15वीं शब में या दिन में किसी भी वक्त इसको पढ़ सकते हैं और इसके पढ़ने से इंसान के गुनाह माफ़ हो जाते हैं। रिवायत में मिलता है कि अगर किसी के गुनाह बारिश के कतरों के बराबर, दरख्तों के पत्तों की तादाद के बराबर और सहरा की रेत के ज़र्रों के बराबर ही क्यों ना हों, तो अल्लाह ताला इस दुआ पढ़ने वाले को तमाम गुनाहों को माफ़ कर देगा। अगर वो मरीज़ है तो अल्लाह इसकी बरकत से उसे शिफा अता करेगा। अगर कर्ज़दार है तो अल्लाह उसकी अदायगी कर्ज़ के असबाब अता फरमाएगा और खुदावंद आलम उसके गम को दूर फरमाएगा, फराखी और तमंगरी उसे अता करेगा। तो बेहतरीन दुआ है। आइए आप मेरे साथ मिलकर इस दुआ को पढ़िए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सुब्हानक या अल्लाह तआलैत या रहमान, अजिरना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानक या रहीम तआलैत या करीम, अजिरना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानक या मालिक तआलैत या मालिक, अजिरना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानक या कुद्दूस तआलैत या सलाम, अजिरना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानक या मुमिन तआलैत या मुहैमिन, अजिरना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानक या अज़ीज़ तआलैत या जब्बार, अजिरना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानक या मुतकब्बिर तआलैत या मुतजब्बिर, अजिरना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानक या खालिक तआलैत या बारी, अजिरना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानक या मुसव्विर तआलैत या मुक़द्दिर, अजिरना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानक या हादी तआलैत या बाक़ी, अजिरना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानक या वह्हाब तआलैत या तव्वाब, अजिरना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानक या फत्ताह तआलैत या मुर्ताह, अजिरना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानक या सय्यदी तआलैत या मौलाया, अजिरना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानक या करीब तआलैत या रक़ीब, अजिरना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानक या मुबदी तआलैत या मुईद, अजिरना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानक या हमीद तआलैत या मजीद,
أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا قديم تعاليت يا عظيم أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا غفور تعاليت يا شكور أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا شاهد تعاليت يا شهيد أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا حنان تعاليت يا منان أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا باعث تعاليت يا وارث أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا محيي تعاليت يا مميت أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا شفيق تعاليت يا رفيق أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا أنيس تعاليت يا مونس أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا جليل تعاليت يا جميل أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا خبير تعاليت يا بصير أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا حفي تعاليت يا ملي أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا معبود تعاليت يا موجود أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا غفار تعاليت يا قهار أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا مذكور تعاليت يا مشكور أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا جواد تعاليت يا معاذ أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا جمال تعاليت يا جلال أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا سابق تعاليت يا رازق أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا صادق تعاليت يا فالق أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا سميع تعاليت يا سريع أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا رفيع تعاليت يا بديع أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا فعال تعاليت يا متعال أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا قاضي تعاليت يا راضي
अजिरना मिनन्नार या मुजीर सुब्हानक या काहिर तअलैत या ताहिर अजिरना मिनन्नार या मुजीर सुब्हानक या आलिम तअलैत या हाकिम अजिरना मिनन्नार या मुजीर सुब्हानक या दाइम तअलैत या कायम अजिरना मिनन्नार या मुजीर सुब्हानक या आसिम तअलैत या कासिम अजिरना मिनन्नार या मुजीर सुब्हानक या गनी तअलैत या मुगनी अजिरना मिनन्नार या मुजीर सुब्हानक या वफी तअलैत या कवी अजिरना मिनन्नार या मुजीर सुब्हानक या काफी तअलैत या शाफी अजिरना मिनन्नार या मुजीर सुब्हानक या मुक़द्दिम तअलैत या मुअख्खिर अजिरना मिनन्नार या मुजीर सुब्हानक या अव्वल तअलैत या आखिर अजिरना मिनन्नार या मुजीर सुब्हानक या ज़ाहिर तअलैत या बातिन अजिरना मिनन्नार या मुजीर सुब्हानक या रजा तअलैत या मुर्तजा अजिरना मिनन्नार या मुजीर सुब्हानक या ज़ल मन्ने तअलैत या ज़त्तौल अजिरना मिनन्नार या मुजीर सुब्हानक या हय्य तअलैत या क़य्यूम अजिरना मिनन्नार या मुजीर सुब्हानक या वाहिद तअलैत या अहद अजिरना मिनन्नार या मुजीर सुब्हानक या सय्यद तअलैत या समद अजिरना मिनन्नार या मुजीर सुब्हानक या क़दीर तअलैत या कबीर अजिरना मिनन्नार या मुजीर सुब्हानक या वाली तअलैत या मुतआली सुब्हानक या वाली तअलैत या आली अजिरना मिनन्नार या मुजीर सुब्हानक या अली तअलैत या अला अजिरना मिनन्नार या मुजीर सुब्हानक या वली तअलैत या मौला अजिरना मिनन्नार या मुजीर सुब्हानक या दारी तअलैत या बारी अजिरना मिनन्नार या मुजीर सुब्हानक या खाफिज़ तअलैत या राफ़िअ अजिरना मिनन्नार या मुजीर सुब्हानक या मुक़सित तअलैत या जामिअ अजिरना मिनन्नार या मुजीर सुब्हानक या मुइज़्ज़ तअलैत या मुज़िल
أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا حافظ تعاليت يا حفيظ أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا قادر تعاليت يا مقتدر أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا عليم تعاليت يا حليم أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا حكم تعاليت يا حكيم أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا معتي تعاليت يا مانع أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا ضار تعاليت يا نافع أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا مجيب سبحانك يا مجيب تعاليت يا حسيب أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا عادل تعاليت يا فاصل أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا لطيف تعاليت يا شريف أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا رب تعاليت يا حق أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا ماجد تعاليت يا واحد أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا عفو تعاليت يا منتقم أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا واسع تعاليت يا موسع أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا رؤوف تعاليت يا عطوف أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا فرد تعاليت يا وتر أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا مقيت تعاليت يا محيط أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا وكيل تعاليت يا عادل أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا مبين تعاليت يا متين أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا بر تعاليت يا ودود أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا رشيد تعاليت يا مرشد أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا نور تعاليت يا منور أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا نصير تعاليت يا ناصر أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا صبور تعاليت يا صابر أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا محصي تعاليت يا منشي أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا سبحان تعاليت يا ديان
अजरना मिनन नार या मुजीर सुब्हानक या मुगीसो तालैत या गयास अजरना मिनन नार या मुजीर सुब्हानक या फातिरो तालैत या हाज़िर अजरना मिनन नार या मुजीर सुब्हानक या ज़ल इज़्ज़े वल जमाल तबारकत या ज़ल जबरूत वल जलाल सुब्हानक ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़्ज़ालिमीन फस्तजबना लहू वनज्जयनाहु मिनल गम वकज़ालिक नुंजिल मुमिनीन वसल्लल्लाहु अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व आलिहि अजमईन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद। परवरदिगार आलम, जिन जिन मोमिन मोमिनात ने इस दुआ में हमारे साथ शिरकत की, शरीक हुए, खुदावंदा उनकी दुआओं को, आरज़ों को, हाजतों को मंजूर व मकबूल फरमा। खुदावंदा इस माह मुक़द्दस के सदक़े में उनकी आरज़ों को, उनकी ख्वाहिशात को पूरा फरमा। उन सब के घरों में खैर और बरकत अता फरमा। मुझ हकीर खाकी ताती नाचीर बंदे के ज़िम्मे जिन तेरे बंदू ने, जिन तेरी कनीज़ों ने दुआ के लिए कहा, परवरदिगारा तेरे अस्माए हुस्ना का वास्ता, तुझे वास्ता चारदा मासूमीन अलैहिस्सलाम का, उनकी दुआओं को, आरज़ों को, ख्वाहिशात को मंजूर व मकबूल फरमा। खुदावंदा इस माह मुक़द्दस के इख्तिताम से पहले हमारी तमाम गलतियों को, ख़ताओं को, आमदन सहवन जो भी हुई है तो माफ़ फरमा। तो बेशक माफ़ फरमाने वाला है और बेहतरीन अजर सवाब अता करने वाला है। तुझे वास्ता मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम का, 12वें आका इमाम साहिब ज़मान अलैहिस्सलाम का जल्द ज़हूर फरमा। हम गुनाहगारों को इमाम अलैहिस्सलाम के माननुसार और उनके लश्कर में शुमार फरमा। आमीन या रब्बल आलमीन।